बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है वो है इस्लाम के बुनियादी असूल। आपकी टेक्स्ट बुक के जो मशकी सवालात हैं, लॉन्ग क्वेश्चन जो हैं, ये उसका सेकंड क्वेश्चन है और ये बहुत ही क्वेश्चन जो है अहमियत का हामिल है पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से, इसलिए आपने इसको अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करनी है और ये काफ़ी दफ़ा पेपर में आ चुका है। आपकी टेक्स्ट बुक में बेसिकली इसके 5 पॉइंट्स दिए गए हैं। मेन पॉइंट्स जो हैं, हेडिंग्स जो हैं, 5 दी गई हैं। मैंने आपकी सहूलत के लिए, ताकि आप लोगों को ये टॉपिक फिंगर टिप्स पर तैयार हो सके, मैंने इसके मेन पॉइंट्स के फर्दर सब पॉइंट्स बना दिए हैं ताकि आपको इसका सीक्वेंस भी जहन में रह जाए और आपको इसके सब पॉइंट्स जो हैं वो फिंगर टिप्स पर तैयार हो सकें और इस टॉपिक में आपके 8 में से 8 नंबर आ सकें। तो चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मेन पॉइंट्स की। जैसा कि आपकी बुक में सबसे पहले ये जो मेन पॉइंट दिया गया है वो है इक़्तिदार आला। दूसरे नंबर पर जो इसका मेन पॉइंट है वो है अदलो इंसाफ। थर्ड नंबर पर जो इसका मेन पॉइंट है वो है मसावात और फोर्थ नंबर पर जो है वो है अखुवत। 5 पे है रवादारी। ये तो हैं इसके मेन पॉइंट्स है। अब इनको फर्दर हम सब पॉइंट्स में डिवाइड करते हैं और इसकी एक्सप्लेनेशन को पढ़ते हैं कि वो क्या है। सबसे पहले तो है इक़्तिदार आला, मेन पॉइंट नंबर 1। अब इसको सब पॉइंट नंबर 1 हम जो इसका देखते हैं कि वो क्या है। एक चीज आप लोगों ने और ध्यान में रखनी है, वो ये है कि अगर आपको पेपर में शॉर्ट क्वेश्चन में ये आपको क्वेश्चन आ सकता है, किसमें, शॉर्ट क्वेश्चन में आपको ये क्वेश्चन आ सकता है कि इक़्तिदार आला का मफहूम लिखें या डेफिनेशन लिखें। तो आपने इसको इस तरह से लिखना है कि इक़्तिदार आला से मुराद ये है कि इस कायनात को अल्लाह ताला ने पैदा किया और वही इस पूरी कायनात का हाकिम आला है। अवाम के नुमाइंदे सिर्फ उन हदूद के अंदर रहकर इख्तियारात इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि इस्लाम ने मुतय्यन कर दी हैं। वो क्या मुतय्यन की हैं कि जो हदूद इस्लाम ने मुतय्यन की हैं उनके अंदर रहते हुए जायज इख्तियारात को इस्तेमाल कर सकते हैं। सब पॉइंट नंबर 2 है इसका कि पूरी कायनात का हाकिम अल्लाह सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात है। जैसा कि हम इसके मफहूम में या डेफिनेशन में इसको पढ़ चुके हैं कि अल्लाह ताला ही इस कायनात का कारसाज है, बनाने वाला है, मैन्युफैक्चरर है। तो साफ जाहिर है कि जो मैन्युफैक्चरर होता है वही उसका हाकिम अल्लाह होता है, ऑर्डर इंस्ट्रक्शंस वही देता है। तो इसको चलाने के लिए अल्लाह ताला के मुतय्यन करदा जो प्रिंसिपल्स हैं उनके अंदर रहते ही वो जो हुक्मरान होंगे, नुमाइंदे होंगे, अल्लाह ताला की हाकमियत के अंदर या अंडर रहते हुए ही अपने इख्तियारात का जायज इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद सब पॉइंट नंबर 3 है वो है अवामी नुमाइंदों का हदूद के अंदर रहते हुए इख्तियारात का दुरुस्त इस्तेमाल। यानी कि अवामी नुमाइंदों से मुराद वो है कि जो अवाम यानी कि पाकिस्तान की जो अवाम है वो अपने वोट के जरिए जिन नुमाइंदों को, जिन मेंबरान को सिलेक्ट करती है वही मेंबरान जो आगे जाके असम्बलीज में जाते हैं, पार्लियामेंट में जाते हैं और अवाम को रिप्रेजेंट करते हैं, अवाम के हकूक का मुतालबा करते हैं, उनको प्रेजेंट करते हुए जायज मुतालबात को मनवाते हैं गवर्नमेंट से। उसके बाद ये है सब पॉइंट नंबर 4 है कि रियासती मामलात के लिए सालिहा, मुत्तकी और परहेजगार अफराद का इंतखाब। यानी कि किसी भी मुमलकत, रियासत या हुकूमत को चलाने के लिए जो अफराद मुतय्यन किए जाते हैं, सिलेक्ट किए जाते हैं या जिनका इंतखाब किया जाता है, सबसे पहले तो वो कहता है कि सालिहा हों। सेकंड नंबर पर वो कहता है कि वो मुत्तकी हों। थर्ड नंबर पर वो कहता है कि परहेजगार होने चाहिए ताकि वो अवाम का और इस मुल्क का क्या कर सकें, फायदा कर सकें, उसको बेहतरी की तरफ से उसको डेवलप कर सकें। उसके बाद सब पॉइंट नंबर जो 5 है वो है हुक्मरानों पर अवाम का एतमाद। यानी कि जो अवाम ने अपने वोट के जरिए जो कि सही जगह पर अगर पहुंचे और उन वोट्स के जरिए जो नुमाइंदा सिलेक्ट होता है, जो इंतखाब होता है, जो मुंतखब होता है, वो बाद में अवाम को चाहिए कि उन हुक्मरानों पर एतमाद या एतबार लाजमी करें। सब मेन पॉइंट नंबर 2 है और वो है कि अदलो इंसाफ। यानी कि अदल के सबसे पहले मीनिंग पढ़ेंगे कि अदल के जो लफ्जी मानी हैं वो हैं
सही चीज को सही जगह पर रखना। उसके बाद हम इसकी डेफिनेशन या इसके मफहूम को पढ़ते हैं कि वो क्या है। ये भी आपसे शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि अदल का मफहूम लिखें या अदल की डेफिनेशन लिखें। मुल्क या रियासत में किसी भी सतह पर सरकारी खिदमात की बगैर किसी शख्सी हैसियत, जुबान, नस्ल या अकीदे की फराहमी अदलो इंसाफ कहलाती है। ये इसका मफहूम है या डेफिनेशन है। अब हम इसको पढ़ते हैं कि सब पॉइंट नंबर 3 पढ़ते हैं। पुरअमन और खुशहाल मुआशरा, यानी कि जिस मुल्क और जिस मुआशरे में दो चीजें होंगी वो ऑटोमेटिक क्या होगा, वो पुरअमन भी होगा और खुशहाल भी होगा। वो दो चीजें कौन सी हैं? वो दो चीजें ये हैं, एक अदल और दूसरा क्या है, इंसाफ। यानी कि किसी भी मुल्क में या मुआशरे में अगर अदल होगा और इंसाफ होगा, ऑटोमेटिक वो मुआशरा पुरअमन भी होगा और वो खुशहाल भी होगा। और अपने मुल्क में अदल और इंसाफ कायम करना रियासत की सबसे अव्वलीन जो तरजीह होती है, जिम्मेदारी होती है। उसके बाद सब पॉइंट नंबर 4 है और वो कहता है आदिलाना निज़ाम में अफराद के किरदार की तामीर व तश्कील। दो वर्ड का इस्तेमाल किया गया है, दो अल्फाज का इस्तेमाल किया गया है आप लोगों की टेक्स्ट बुक में। वो क्या है? एक तामीर और दूसरा तश्कील। तामीर कहते हैं कि किसी चीज को बिल्ड करना और तश्कील कहते हैं कि प्रैक्टिकली तौर पर उसको डेवलप कर देना, ग्रोथ करके उसको प्रैक्टिकली तौर पर साबित कर देना, सामने पेश कर देना। आदलाना से मुराद क्या होता है कि अदल के साथ जो निज़ाम कायम किया जाता है उसमें, उस मुआशरे में, उस निज़ाम में, उस सिस्टम में जो किरदार डेवलप होते हैं, नशोनमा पाते हैं, तश्कील पाते हैं, ग्रोथ करते हैं, वो लोग जो हैं, वो सोसाइटी, वो रियासत, वो ममलकत, वो मुल्क, वो क्या करता है कि तामीर भी होता है, तश्कील भी होता है। सब पॉइंट नंबर 5 है, वो कहता है कि जी फैसला साजी में इंसाफ, यानी कि अगर आप लोग या जो जज हैं या जो अदलिया है या जो गवर्नमेंट है या जो रियासती मामला चलाने वाले ब्यूरोक्रेसी के लोग हैं, अगर वो फैसला साजी में इंसाफ करें, लेवल करें, बैलेंस करें, मतवाजन रखें और वो हकूक के कौन से हकूक जो अवाम के हकूक के हक में हो उसको फैसला साजी करें, तो वो बेहतरीन एक पॉलिसी बन जाती है और जो आने वाली जनरेशन के लिए बहुत ही डेवलपिंग कंट्रीज की सूरत में बराबर होती है। अल्लाह ताला इसी बात को कुरान पाक में फरमाते हैं कि अगर आप, यानी कि आप से मुराद कौन है? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर आप फैसला फरमाएं तो इनके दरमियान इंसाफ के साथ फैसला फरमा दीजिए। बेशक अल्लाह इंसाफ करने वालों को पसंद फरमाता है। दो चीजें आप लोगों ने यहाँ पर ज़हन में रखनी है। अगर आप लोग तर्जमा नहीं कोड करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा वेटेज नंबर नहीं मिलेंगे, क्योंकि ये आपके टेक्स्ट बुक के आपके टॉपिक में क्वेश्चन में आपके ये चीजें ऐड की जा चुकी हैं। तो इसलिए आप लोग जो तर्जमे हैं वो लाजमी कोड करें, ये एक। और सेकंड नंबर पर जो चीज है कि वो जिस जगह से लिए गए हैं वो भी आपकी टेक्स्ट बुक में चीजों को कोड कर दिया गया है। सूरत का नाम लाजमी लिखना है, सूरत का आयत नंबर आप लोगों ने लाजमी लिखना है, जैसा कि ये सूरत अल-माइदा और आयत नंबर 42 है। अब बात करते हैं कि सब पॉइंट नंबर 6 की, वो क्या है? वो ये है कि इंसाफ की गवाही, यानी कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इंसाफ अगर करना है तो उसकी भी गवाही लो। जैसा कि कुरान पाक में अल्लाह ताला वाज़ेह तौर पर ये फरमा देते हैं कि ए ईमान वालो, इंसाफ कायम करने वाले हो जाओ। इसका मैं आपसे कह रहा हूं कि आपने तर्जमा लाजमी कोड करना है, इसको हाईलाइट करना है मार्कर के साथ, और इसकी जो आयत है वो और इसका आयत का जो नंबर होगा वो लाजमी आपने कोड करना है। अगर आप लोग चाहते हैं कि आपको एक्स्ट्रा वेटेज नंबर आपको पेपर चेक कर दे तो आपको ये चीजें कोड करनी हर सूरत में लाजिम है। इसकी सूरत का जो नाम है वो सूरत अल-निसा है और आयत नंबर 135 है। इसका जो सब पॉइंट नंबर 7 है वो है इस्लाम का अदालती निज़ाम, यानी कि जो निज़ाम, जो सिस्टम अदालत का इस्लाम ने मुतारफ करवाया है, अगर उसके ऊपर चला जाए, उसके प्रिंसिपल असूलों के ऊपर चला जाए, कवानीन के ऊपर चला जाए, तो डेफिनेटली पाकिस्तान को इस्लामी रियासत बनने में और पूरी दुनिया में पावरफुल बनने से कोई नहीं रोक सकता। और इसी तरह से अल्लाह ताला कुछ ये फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए
کہ میرے رب نے عدل کا حکم دیا ہے. حکم دینے سے مراد کیا ہے کہ عدل و انصاف کا حکم دیا ہے. اس کے بعد سورۃ الاعراف آیت نمبر 29. اس کے بعد مین پوائنٹ نمبر 3 ہے مساوات. یہ آپ لوگوں نے پڑھا ہوگا میتھ میں اور آپ لوگوں نے کیمسٹری میں پڑھا ہوگا کہ مساوات اس کو انگلش میں کہتے ہیں ایکویشن. ایکویشن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ برابری کرنا, لیول کرنا, متوازن کرنا. ٹھیک ہے, تو اس کا صاف ظاہر مطلب کیا ہوا؟ برابری اور یکسانیت. اس کے جو لفظی معنی ہے مساوات کے وہ برابری اور یکسانیت کے ہیں. اس کے بعد سب پوائنٹ نمبر 2 ہے کہ مساوات کا مفہوم اور تعریف. یہ بھی آپ لوگوں سے میں کہہ رہا ہوں لازمی طور پر آپ لوگوں نے اس کو تیار کرنا ہے. اس شارٹ کویسچن کو, یہ آپ سے شارٹ کویسچن میں ایک چھوٹا سا کویسچن پوچھا جا سکتا ہے کہ مساوات کا مفہوم لکھیں یا مساوات کی ڈیفینیشن لکھیں. ڈیفینیشن ہے کہ اسلام میں مساوات سے مراد یہ ہے کہ تمام انسان برابر ہیں. کسی بھی شخص کو رنگ, نسل, قوم, زبان یا علاقے کی بنیاد پر دوسرے انسان پر کوئی فوقیت اور برتری حاصل نہیں ہے. اس کے سب پوائنٹ نمبر 3 ہے کہ اسلام مساوات کا علم بردار کہتے ہیں کہ اسلام کا جھنڈا لہرانا, پوری دنیا کے لیے ایک سیم مساوی قوانین کو متعارف کروانا یا امپلیمنٹ کروانا. یعنی کہ اسلام ہی وہ واحد مذہب ہے جو کہ پوری دنیا میں ایکوالٹی کہ برابری کو, ایکویٹی کو کیا کرتا ہے؟ پروموٹ کرتا ہے. اس کے بعد سب پوائنٹ نمبر 4 ہے کہ اسلام میں تمام امتیازات کی نفی. اب سب سے پہلے اس کا جو عام زبان میں میننگ ہے نفی کا, وہ کیا ہے؟ انکار کرنا, واضح طور پر نہ کہنا. تو اسلام میں تمام امتیازات, یعنی کہ تمام جو امتیازات ہے, یہ بیسیکلی ایک جمع ہے, اس کا جو واحد ہے وہ امتیاز. یعنی کہ کسی بھی ایک فرد کو, ایک ریاست کو, ایک نسل کو, ایک عقیدے والے لوگوں کو کیا کرنا کہ سپیریئر کرنا, برتر کرنا. اسلام اس چیز سے انکار کرتا ہے, ممانعت کرتا ہے کہ اس طرح کا کوئی بھی قوانین اسلام نہیں بتاتا, نہیں حکم دیتا. سب پوائنٹ نمبر 5 ہے خطبہ حجۃ الوداع اور مساوات. مساوات کے والے سے سب سے بڑی اگزامپل ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. کیا ہے کہ خطبہ حجۃ الوداع, وہ اس خطبے میں, یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس خطبے میں فرماتے ہیں کہ اے لوگو, بے شک تمہارا رب بھی ایک ہے اور تمہارا باپ بھی ایک. آگاہ رہو, کسی عربی کو کسی اجمی پر, کسی اجمی کو کسی عربی پر, کسی سیاہ فام کو کسی سفید فام کو کسی سیاہ فام پر, کسی سیاہ فام کو کسی سفید فام پر کوئی فضیلت حاصل نہیں. فضیلت کا معیار صرف تقوی ہے. اگر بات کریں مین پوائنٹ نمبر 4 کی تو وہ ہے اخوت. سب سے پہلے اس کے میننگ پڑھتے ہیں کہ اخوت کے میننگ کیا ہے. اخوت کا لفظی مطلب ہوتا ہے بھائی چارہ. ٹھیک ہے, تو اس کے بعد ہے اس کا سب پوائنٹ نمبر 2 کہ اخوت کا مفہوم یا اس کی ڈیفینیشن ہے. شارٹ کویسچن میں آپ کو یہ کویسچن پوچھا جا سکتا ہے کہ اخوت کا مفہوم لکھیں یا اخوت کی تعریف لکھیں, بھائی چارے کا مفہوم یا تعریف لکھیں. تو آپ نے یہ بات یاد رکھنی ہے کہ یہ شارٹ کویسچن آپ کو پیپر میں آ سکتا ہے. تو چلیے دیکھتے ہیں اس کے مفہوم یا ڈیفینیشن کیا ہے. تمام روئے زمین کے مسلمانوں کا وہ باہمی تعلق جس کی بنیاد محبت اور خیر خواہی پر استوار ہو, اخوت یا بھائی چارہ کہلاتا ہے. اس کا سب پوائنٹ نمبر 3 ہے اخوت کا اسلامی اصول. یعنی کہ بھائی چارے کا اسلامی اصول کیا ہے؟ وہ ہے کہ بھائی چارے کی حیثیت سے ایک دوسرے کی خوشی اور غم میں شرکت ہے. یعنی کہ مسلمان ہونے کے ناطے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اے مومنو, کیا کہ ایک دوسرے کی خوشی اور غم میں شریک ہوا کرو. جیسا کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں کہ بے شک سب اہل ایمان تو آپس میں بھائی بھائی ہیں. اس کا میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ آپ نے اس کا ترجمہ ایز اٹ ایسے ہی کوڈ کرنا ہے جیسا آپ کی ٹیکسٹ بک میں دیا گیا ہے. اس کی آیت کا ریفرنس اور اس کی آیت کا سورت کا نام آپ لوگوں نے لازمی کوڈ کرنا ہے, جیسا کہ سورت الحجرات آیت نمبر 10. اس کا سب پوائنٹ نمبر 4 ہے کہ بھائی چارے میں احساس محبت, باہمی تعاون اور قربانی کے جذبات کو فروغ.
यानी कि अखुवत के मुताबिक क्या है कि भाईचारे में क्या पैदा होता है, एहसास मोहब्बत, यानी कि मोहब्बत का एक दूसरे के लिए एहसास पैदा होता है, एक दूसरे के लिए बाहमी ताउन, एक दूसरे का यानी कि जो बाहमी ताउन, इससे मुराद ये है कि एक दूसरे के मुश्किल वक्त में काम आना। उसके बाद कि कुर्बानी के जज्बात, एक दूसरे के जज्बात को मजबूर नहीं किया जाता, कि जज्बात को फरोग दिया जाता है। जैसा कि अखुवत के रिलेटेड या अखुवत से मुतल्लक एक हदीस मुबारक है, जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है, और इसका जो इसकी किताब है वह सही बुखारी, जहां से ये हदीस ली गई है, और इस हदीस का जो नंबर है वो है 2442। उसके बाद बुग़ज़ और हसद से मुतल्लिक़ हदीस मुबारक है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि आपस में बुग़ज़ ना रखो, हसद ना करो, पीठ पीछे किसी की बुराई ना करो, अल्लाह के बंदो आपस में भाई भाई बनकर रहो। इसकी जो हदीस है, इसकी हदीस की किताब जो है वह सही बुखारी, और हदीस नंबर जो है 6065 है। अब बात करते हैं मेन पॉइंट नंबर 5 की, रवादारी। इसका जो उर्दू मीनिंग है रवादारी का, वो है दरगुजर करना, इख्तिलाफात को कबूल करना, और नागवार हालात में सुकून बरकरार रखना। तो बात करते हैं रवादारी के सब पॉइंट नंबर 2 की, वो है रवादारी का मफहूम या तारीफ। ये आप लोग जहन में बिठा लें, बहुत ही ज्यादा रिपीटेड क्वेश्चन है ये कि रवादारी का मफहूम लिखें। आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाना है और आपने इसको एज इट ऐसे ही लिखना है, जैसा कि इंसाफ, नरमी और एहतराम के साथ दूसरों के इख्तिलाफात को कबूल करना और उनके हकूक की हिफाजत करना रवादारी कहलाता है। मैं फिर कह रहा हूं, ये डेफिनेशन, ये मफहूम आपको लाजमी पेपर में पूछा जाएगा। इसको अच्छे तरीके से आपने फिंगर टिप्स पर तैयार करना है। उसके बाद आ जाता है कि मुआशरे में रवादारी की अहमियत क्या है। इसको सब पॉइंट्स में डिवाइड किया गया है। अब देखते हैं कि इसका सबसे पहला सब पॉइंट क्या है कि इसको यानी कि रवादारी को अपनाते हुए, इसके ऊपर अमल करते हुए सबसे पहला पॉइंट है कि बहुत अजीम, नहायत अजीम नेकियां मिलती हैं। उसके बाद सब पॉइंट नंबर 2 है कि इंसानी मुश्किलात का खात्मा। साफ जाहिर है कि जब किसी की इख्तिलाफ को, किसी की गलती को नज़रअंदाज कर दिया जाएगा, दरगुजर कर दिया जाएगा, तो इंसान की जो मुश्किलात बढ़ती हैं, लड़ाई झगड़े बढ़ते हैं, एक दूसरे से नफरत बढ़ती है, वो ऑटोमेटिक खत्म हो जाएगी। उसके बाद सब पॉइंट नंबर 3 है कि रवादारी प्यार मोहब्बत का जरिया, यानी कि जब एक दूसरे की चीज़ों को, खताओं को, गलतियों को माफ़ किया जाएगा, नज़रअंदाज किया जाएगा, तो आपस में क्या हो जाएगा, सुलह, मोहब्बत, प्यार जो है वो एक जरिया बन जाएगी। उसके बाद सब पॉइंट नंबर 4 है समाजी ताल्लुकात कायम करने का बेहतरीन तरीका। वही बात क्या कि जब एक दूसरे की खताओं को, गलतियों को माफ़ करेंगे तो मुआशरे में रहते हुए एक दूसरे से जो ताल्लुकात अस्तवार होंगे वो कायम होंगे, नशोनमा करेंगे, ग्रोथ करेंगे, डेवलपमेंट करेंगे, जो रिलेशंस होंगे वो ऑटोमेटिक बेहतरीन तरह के या बेहतरीन तौर पर डेवलप होंगे। उसके बाद सब पॉइंट नंबर 5 है कि बाहमी झगड़ों से बचने का जरिया। सिर्फ यही बात कि जब एक दूसरे की गलतियों को, खताओं को नज़रअंदाज किया जाएगा, बाहमी झगड़े खत्म होंगे, ऑटोमेटिक क्या होगा कि प्यार मोहब्बत बढ़ेगा, इंसानी रिश्तों में मजबूत इस्तेहकाम। इसके बाद रवादारी जो है उसके मतलब कुरानी आयत है, जैसा कि अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि दीन में कोई ज़बरदस्ती नहीं, बेशक हदायत गुमराही से खूब वाज़िया हो चुकी है। और इसकी जो आयत है वो आयत नंबर 256 है, और इसकी जो सूरत है वो सूरत अल बकरा है। बार बार ये बात कही जा रही है कि आपने अगर अच्छे नंबर लेने हैं तो आपको तर्जुमे, उसकी आयत का नंबर, सूरत का नाम, A to Z आपको चीजें कोड करनी पड़ेगी पेपर में। उसके बाद आ जाता है कि रवादारी का सुनहरी असूल, यानी कि रवादारी के जो सुनहरी असूल हैं वो क्या है। सबसे पहला जो इसका असूल है कि गैर मुसलमों के जायज़ हकूक़ का एहतराम। मुआशरे में रहते हुए, रियासत में रहते हुए, मुमलकत में रहते हुए मुसलमान ही नहीं रहते हैं बल्कि गैर मुस्लिम, नॉन मुस्लिम लोग भी रहते हैं, तो उनके जो जायज़ मुतालबात हैं, जायज़ हकूक़ हैं, वो हर सूरत में उनका एहतराम भी किया जाना चाहिए और उनको उनकी इजाज़त भी होनी चाहिए। सब पॉइंट नंबर 2 है
کہ غیر مسلموں کو مکمل حقوق کی فراہمی بالکل اسی طرح سے مکمل حقوق کی فراہمی ہونی چاہیے جیسے کہ مسلمانوں کو ایک اسلامی اسٹیٹ میں اسلامی ریاست میں رہتے ہوئے مکمل حقوق کی آزادی ہوتی ہے، غیر مسلموں کو بھی ویسے ہی آزادی ہونی چاہیے۔ سب پوائنٹ نمبر 3 ہے کہ اپنے خیالات نظریات کو دوسروں پر مسلط نہ کریں، یعنی کہ کسی کو اگر کوئی پارٹی پسند ہے، کسی کو کوئی فرقہ پسند ہے، تو ہر ایک انسان کی اپنی اپنی سوچ ہے، اور ان چیزوں کو اپناتے ہوئے کہ نہیں جی ہمیں فلانی پارٹی پسند ہے، ہمیں فلاں پارٹی پسند ہے تو مجھے پسند ہے تو آپ بھی وہی کریں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہر انسان کی اپنی سوچ ہے، اپنے دیکھنے کا، کسی چیز کو جج کرنے کا نظریہ الگ الگ ہے، تو اپنے نظریات کو دوسروں کے اوپر مسلط تھوپنا امپلیمنٹ یا انفورسمنٹ نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے بعد سب پوائنٹ نمبر 4 ہے کہ دوسروں کے جذبات کو مجروح نہ کرنا، یعنی کہ رواداری کا ایک اصول یہ بھی ہے کہ کسی کے بھی جذبات کو، چاہے وہ مسلم ہے نان مسلم ہے، چاہے وہ ایون ڈیٹ کہ وہ ایک اینیمل بھی ہے، تو اس کے ساتھ بھی اس کے جو جذبات ہیں نہ کھیلیں، مجروح نہ کریں۔ اب بات کرتے ہیں مین پوائنٹ نمبر 6 کی، وہ ہے اسلامی اصولوں کے عوامی اخلاق پر اثرات، یعنی کہ اسلام نے جو اصول متعین کیے ہیں اس کے عوام کے اخلاق پر، یعنی کہ عوام کی اخلاقی قدروں پر اثرات کیا ہوتے ہیں۔ اب ہم وہ فردن دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے سب پوائنٹ ہے کہ اسلامی اصول لوگوں کو عدل و انصاف قائم کرنے پر راغب کرتے ہیں، یعنی کہ جو اسلام کے اصول ہیں وہ لوگوں کو اس چیز کی طرف رجحان بڑھاتے ہیں کہ جو عدل اور انصاف ہے یہی سب سے بہترین زندگی کا لیونگ سٹینڈرڈ ہے۔ سب پوائنٹ نمبر 2 ہے کہ اسلامی اصولوں کو اپنانے سے معاشرے میں کیا ہو جاتا ہے، سماجی تفریق کا جو ہے وہ خاتمہ ہو جاتا ہے، یعنی کہ جو معاشرے میں رہنے کے لیے سب سے بہترین جو طریقہ کار ہے وہ یہی ہے کہ اسلام کے اصولوں کو، پرنسپلز کو اڈاپٹ کرنا چاہیے، رکھنا چاہیے، اپنانا چاہیے۔ سب پوائنٹ نمبر 3 ہے کہ لوگوں میں مل جل کر رہنے کا سلیقہ پیدا ہوتا ہے، یعنی کہ جب آپ ایک دوسرے کی غلطیوں کو نظر انداز کریں گے تو کیا ہوگا، اس میں سب سے پہلی جو چیز ہوگی وہ سیاسی محبت، باہمی تعاون، اس کے بعد ایک دوسرے کے لیے جو قربانی کے جذبات ہوں گے، ان چیزوں کو جب آپ ایک جگہ پر اکٹھا کریں گے تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا کہ ایک دوسرے کی جو کمیونٹی ہوگی وہ ایک کمیونٹی ایسی ڈیولپ ہوگی جو کہ یعنی کہ لازوال ہوگی، یعنی کہ جو جس کی کوئی مثال نہیں ہوگی، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں پریکٹیکلی طور پر آج سے تقریباً 1400 سال پہلے انہوں نے پریکٹیکل طور پر ہمیں کر کے دکھایا۔ اس کے بعد سب پوائنٹ نمبر 4 ہے کہ سماجی تعلقات قائم ہوتے ہیں۔ صاف ظاہر ہے کہ معاشرے میں رہتے ہوئے ایک دوسرے سے انسان کے ایٹومیٹک ہی جو تعلقات ہیں، ریلیشنز ہیں، وہ بہتر سے بہترین ہو جاتے ہیں۔ اب سب پوائنٹ نمبر 5 ہے کہ وہ اخوت اور امن و امان کا ماحول، جو بھائی چارہ ہے وہ ایٹومیٹک ہی امن اور امان کی طرف لے کر جاتا ہے، اور جو یہ چیزیں ہوتی ہیں وہ ایٹومیٹک کس چیز کو فروغ دیتی ہیں، ایسے ماحول کو، ایسی انوائرمنٹ کو پروموٹ کرتے ہیں جو کہ بہت امن پسند، صلح پسند، اور ان چیزوں کو اڈاپٹ کرتے ہوئے ایک ایسی کمیونٹی کی تشکیل دیتے ہیں، نشو و نما کرتے ہیں، گروتھ کرتے ہیں، ڈیولپمنٹ کرتے ہیں، جو کہ پریکٹیکلی طور پر ایک ہیومن سیویلائزیشن کی طرف لے کے جاتا ہے، اور جس کی اگر ہم روٹس، شاخیں، برانچز کو اگر کھنگالیں، ٹٹولیں، تلاش کریں تو ایٹومیٹکلی ان سب چیزوں کا جو رزلٹ ہے وہ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں ان میں واضح طور پر نظر آتا ہے۔ اب مین پوائنٹ نمبر 7 ہے کہ وہ کیا ہے، آخری حرف یا حرف آخر۔ یہ آپ لوگوں نے بات یاد رکھنی ہے کہ اگر آپ لوگوں نے پاکستان اسٹڈی میں آپ نے پورے نمبر لینے ہیں تو آپ کو ہر ایک ٹاپک میں ایک حرف آخر، نتیجہ، حاصل کلام، حاصل بحث، یہ آپ کو لازماً طور پر کوڈ کرنا ہے۔ آپ کو اچھے نمبر اگر لینے ہیں تو یہ ایک وے ہے، ایک رستہ ہے اچھے نمبر یا پورے نمبر لینے کا، اور اس میں آپ نے کوڈ کیا کرنا ہے، جو ڈیٹا، جو ٹاپک، جو کوشچن آپ نے پورا ایکسپلین کر دیا ہے اس کو سمرائز کرتے ہوئے پوری اپنی تخلیقی سوچ، کریٹیکل سے مراد یہ نہیں ہے کہ یا تو اس کے پوزیٹیو پہلو بیان کر دیں یا نیگیٹو، ایسا نہیں ہے، بلکہ ان پوزیٹیو اور نیگیٹو دونوں پہلوؤں کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا کریں کہ اپنی سوچ وہ نکالیں جو کہ کسی کو رائے دے سکے، بہتری کی طرف لے کر جا سکے، وہ ہوتی ہے تنقیدی یا کریٹیکلی تھنکنگ۔ جیسا کہ وہ فرماتے ہیں کہ بے شک اسلام کے بنیادی اصولوں پر عمل کرنے سے ہی نسل انسانیت کو ابدی ترقی میسر ہو سکتی ہے۔ ابدی سے مراد ہوتا ہے پرماننٹ، ہمیشہ رہنے والی
کس کو؟ نسل انسانیت کو، یعنی کہ انسان کی نسل کو، چاہے وہ کسی بھی جگہ پر ہے۔ مسلمان اگر ان چیزوں کو، ان اصولوں کو، ان پرنسپلز کو اڈاپٹ کر لیں، آج بھی مسلمانوں کو ترقی کرنے سے دنیا کی کوئی طاقت روک نہیں سکتی ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی ہم لوگ اس لیکچر کو وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ جو لیکچر ہے آپ کو پسند آئے گا۔ آپ کو یہ لیکچر کیسا لگا ہے تو ضرور کمنٹس میں بتائیے۔ نیک خواہشات کے ساتھ اللہ حافظ۔